अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरी माँ को और सब हाजरीन और नाजरीन और जहाँ तक मेरी आवाज़ मेरी वीडियो पहुँच रही है उन सब को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप लोग? सब ठीक हैं? जैसा कि मेरे दीगर उन्वाद पर मैंने आप लोगों से गुफ्तगू की बहुत सारे टॉपिक्स पे, माँ बाप, बहन भाई, मियाँ बीवी, नमाज की अहमियत, नमाज, बेनमाजी की सज़ा और भी दीगर उन्वान। तो जब हमने इन सब पे गुफ्तगू करी तो आया एक नज़र कि अल्लाह की मोहब्बत, कि अल्लाह कैसे कुन से फयाकुन कर देता है, अल्लाह कैसे चीज़ों को हुक्म देता है कि कुन तो वो हो जाती है। क्योंकि अल्लाह पाक की तो मोहब्बत की वुसअत इलाही की तो इंतहा ही नहीं है। अल्लाह का करम, उस परवरदिगार की मोहब्बत तो ऐसी है कि वो वहदहु ला शरीक है, उसका कोई शरीक नहीं, न ज़ात में, न सिफ़ात में, न अफ़ाल में। वो ऐसी ज़ात है। उसकी मोहब्बत अगर हम बयान करने बैठे तो कहता है रब कि उस परिंदे को देखो कि जो रात भर एक टांग पर, टहनी पर बैठ कर सोता है और सुबह तक मैं उसे गिरने में ही नहीं देता। तो ऐ बंदे, ऐ नादान बंदे, तो फिर मैं तुझे कैसे गिरने दूंगा? मैं जब उस परिंदे को एक टांग पे से गिरने नहीं देता तो फिर मैं तुझे कैसे गिरने दूंगा? तो आओ मेरी तरफ, आओ मेरे रब की तरफ। मेरा रब बुला रहा है, बेशुमार नेमतों के जरिए, बेशुमार चीज़ों के जरिए दिखाता है अपना जलवा। लोग कहते हैं अल्लाह नज़र नहीं आता और मैं कहती हूँ कि अल्लाह नज़र आता है। देखो तो सही, हर शय में अल्लाह तुम्हें दिखाई देगा। माँ की मोहब्बत में, बाप की शफकत में, भाई बहनों की रहमदिली पे, दोस्तों की यारी पे, रिश्तेदारों की मोहब्बत शफकत में, हर चीज़ में, गोया के कायनात की हर शय में नज़र आ रहा है अल्लाह। अल्लाह अपने बंदे से इतनी मोहब्बत फरमाता है कि सूरह मुल्क में अल्लाह फरमा रहा है कि ऐ बंदे ज़रा देखो आसमान की तरफ, तुम्हें कोई ऐब नज़र आता है? तो नहीं, पलट कर नज़र दोबारा हमारे ऊपर ही आ जाती है और कहा कि नहीं, कोई ऐब नहीं है। तो फिर अल्लाह फरमा रहा है तो फिर तुम कर सकते हो, कोई ऐसी चीज़ बना दो अपने घर, यानी कि छत घर बिना सतून के बना सकते हो। तो ऐसा नहीं है। तो अल्लाह ने कह दिया कि देखो मैंने तुम्हारे सरों पर आसमान खड़ा कर दिया बिना सतून के। है कोई ऐसा कि लाए जो बिना छत, बिना पिलर के बना सके? वही है ज़ात। अल्लाह फरमा रहा है अगर मैं जब्बार हूँ तो मैं जलाल भी हूँ, मैं रहमान भी हूँ। जब्बार हूँ तो गफ्फार भी हूँ। मैं अगर कहीं गुस्सा करता हूँ, जलाल दिखाता हूँ, वो सिर्फ इसलिए कि मैं नहीं चाहता मेरा बंदा दोज़ख की आग में चला जाए। अल्लाह कुरान में फरमाता है कि मैं किसी पे अजाब नाजिल नहीं करता, ना उम्मतों पे, ना किसी पे। सब अपने अमाल का बदला, अपनी अमाल के तुफैल इन लोगों को मिलता है। अल्लाह फरमा रहे हैं हदीस कुदसी कि जिसमें अल्लाह खुद फरमाता है, अल्लाह फरमाता है कि ऐ इब्ने आदम, ऐ इब्ने आदम, अगर तेरे गुनाह समंदर के झाग से भी ज्यादा हो जाए, ऐ इब्ने आदम, अगर तेरे गुनाह समंदर की रेत से भी ज्यादा हो जाए। फिर कहता है कि ऐ इब्ने आदम, अगर तेरे गुनाह समंदर के पानी से भी ज्यादा हो जाए। ऐ इब्ने आदम, अगर तेरे गुनाह इतने हो जाए कि इस दुनिया के जितने दरख्त हैं उनके पत्तों से भी ज्यादा हो जाए। ऐ इब्ने आदम, अगर तेरे गुनाह इतने हो जाए जमीन आसमान खला भर जाए, पर मेरी रहमत से मायूस नहीं होना, मैं तुझे फिर भी बख्शूंगा, मैं तुझे माफ कर दूंगा। मैं तौबा का तलबगार हूँ, तू मुझसे तौबा तो कर। मैं कुन से दुनिया को बनाता हूँ, मैंने कायनात की हर चीज को कुन कह के पैदा किया है। इस कुन के अंदर बहुत गहराई है, इस कुन के अंदर इतनी गहराई है कि अल्लाह फरमा रहा है कि हो तो वो हो जाती है चीज। तो अल्लाह अपने बंदे से यही कह रहा है कि जब मैं कुन से दुनिया बना सकता हूं तो तुम्हारी एक ही नुक्ते पे मैं तुम्हें नवाज भी सकता हूं। मेरा जलाल मत देखो, मेरा प्यार देखो।
کہ اللہ کہ میری بیٹی کے بھی کچھ وقت پہلے پاؤں میں کانچ چبھ گیا اور 1 ہفتے تک اسے بہت تکلیف رہی. کچھ ہی دنوں کے بعد دوبارہ سے ایک شیشی ٹوٹ گئی تو وہ اپنے ہاتھ سے کانچ تلاش کرنے لگی کہ کہیں یہاں دوبارہ تو کانچ نہیں پڑا. تو میں نے اپنی بیٹی کو ہٹایا اور اپنے پاؤں رکھ کر چیک کرنے لگی کہ کہیں کانچ یہاں ہے تو نہیں کہ اس کے پاؤں میں دوبارہ چبھ جائے. تو تب مجھے اپنی ماں کی ریئلائز محبت ہوئی کہ دیکھو میں نے یہ نہیں سوچا کہ یہاں کانچ میرے پاؤں میں بھی چبھ سکتا ہے، بس یہ سوچا کہ نہیں میری بیٹی کے دوبارہ سے نہ چبھ جائے، اور 1 ہفتہ اس نے تکلیف اٹھائی. تو اس پہ اللہ فرماتا ہے ان جیسی ایسی 70 ماؤں سے بھی زیادہ میں محبت کرتا ہوں اپنے ایک بندے سے. بس تم میرے پاس آؤ تو صحیح، کسی بھی طرح آؤ، سجدے میں سر رکھ کر آؤ، کسی غریب کا کسی مسکین یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھ کر آؤ، کسی کا حق دیتے ہوئے آؤ، کوئی نفلی عبادت کرتے ہوئے آؤ، واجب پڑھو، فرض پڑھو، نفلی پڑھو، گویا آؤ تو صحیح میری طرف، آؤ تو صحیح. ہر جگہ اللہ بولتا ہے اپنے بندے، اے بندے میرے پاس آ، میرے پاس ہر کامیابی کی پہلی سیڑھی ہی میرے پاس سے شروع ہے. تو سوچیں اللہ پاک فرماتا ہے کہ میں نے اپنی محبت 100ویں محبت کا ایک حصہ میں نے صرف اس دنیا میں ڈالا ہے، 99 حصے تو اللہ نے اپنے پاس رکھا ہے. وہ کون سا 1% حصہ ہے محبت کا؟ بہن بھائی کا، ماں باپ کا، رشتہ داروں کا، سب جو آپس میں ہمارے دلوں میں محبت ہے، یہ صرف اللہ نے اپنی محبت کا ایک حصہ دنیا میں ڈالا ہے. تو اتنی محبت ہے، ماں کی محبت کو ہی دیکھ لیں کتنی محبت ہوتی ہے. تو گویا اللہ تو ایسی 70 ماؤں سے بھی زیادہ محبت فرما رہا ہے کہ عنایتوں کی کیا شمار ہو مولا، عنایتوں کا تیری کیا شمار ہو مولا، درد کو کوئی قرار نہیں مولا. اگر بدن کا ہر ایک رونگٹا زبان بن جائے، اگر بدن کا ہر ایک رونگٹا زبان بن جائے تو تیری قسم ہے کہ ادا شکر ہو نہیں سکتا. تو بے شک تیری قسم ہے کہ ادا شکر ہو نہیں سکتا. ہم نادان بندے ہیں، ہم تیرے پیارے محبوب کے امتی ہونے کے ناطے تجھ سے دعا کرتے ہیں کہ یا باری تعالیٰ جو مقصد ہم نے شروع کرا ہے کہ رہنمائی کرنا اپنی بھی اور دوسروں کی بھی، یا باری تعالیٰ ہمیں اس میں کامیابی عطا فرمائے. اور آپ سب لوگوں سے گزارش التماس کرتی ہوں کہ میری ویڈیو کو شیئر کیجئے، لائک کیجئے، آگے سے آگے پھیلائیں. ہم جو ہے گناہ کو بہت زیادہ پھیلاتے ہیں، تو گناہ کو مت پھیلائیں، نیکیاں پھیلائیں، کیونکہ ہماری دنیا قیامت آنے میں کچھ دوری نہیں ہے، کچھ نہیں پتا قیامت کب آ جائے. تو کوشش کریں اپنی نیکیوں کا پلہ بھاری رکھیں، کل قیامت میں ہم سرخرو ہو سکیں، ہم اللہ کے سامنے اچھا چہرہ لے کے جا سکیں. تو برائے مہربانی سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن کلک کیجئے اور شیئر لائک ضرور کیجئے تاکہ صدقہ جاریہ بنے اور اللہ کے جلال کو نہ صحیح اللہ کی محبت کو دیکھ کر اللہ کی طرف راغب ہو جائے. اللہ نگہبان.